بہترین رسول پر جلوہ فرما، ان میں کرام، سعداتی کرام، بزرگان الدین اور میرے پیارے پیارے سنی جنتی بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، ہم کچھ نصیب ہیں اس نورانی محفل میں تشریف لا رہے ہیں، تو آئیں اس محفل کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جو بھی والنٹیئر چھوڑ کر جو بھی باہر کھڑے ہوئے، سب آ کے اس محفل پر جمع ہوئے ان شاء اللہ۔ کوئی بھی دوسرا والنٹیئر چھوڑ کر کوئی بھی دوسرا آدمی ہے تو ضرور محفل پر آ کے بیٹھے ان شاء اللہ۔ تو آئیے، وقت کی کم کی گزارش کرتے ہوئے سب سے پہلے درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں۔ کوئی بھی خاموش نہ رہے، جہاں پہ مل مل کے انداز ہو وہاں پہ مل کے پڑھیں، مل کے پڑھیں گے نا ان شاء اللہ، ان شاء اللہ۔ ٹائرڈ ہوا ہے نہیں نا؟ ٹائرڈ ہوا نہیں تو زور سے بولو ان شاء اللہ۔ کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے؟ ہاتھ اٹھائے، کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے؟ تو سب لوگ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے نا ان شاء اللہ۔ ہاں ان شاء اللہ۔ پڑھی سن لو بھول گیا، یا رسول اللہ وسلم دے گیا، پڑھی سن لوگ لے گیا، وسلم دے گیا حبیب اللہ، یہ چاند تو چمکتا گے، یہ چاند تو چمکتا گے، یہ تیری بھول گے، ارے میری حضور کی قدموں کی بھول ہے۔ تو پڑھی صلی اللہ علیہ گیا، رسول اللہ وسلم دے گیا حبیب اللہ، تو انشاءاللہ سب لوگ خاموشی بیٹھے۔ تو آئیے سب سے پہلے اللہ کی باری پڑھتا ہوں، کوشش کیجئے مل کے پڑھنے کی، مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے ہاتھ اٹھائے؟ آپ لوگ نہیں پڑھیں گے میرے ساتھ؟ سب لوگ پڑھیں گے نا انشاءاللہ۔ ہاں انشاءاللہ، ہاں انشاءاللہ۔ اللہ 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 آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، اللہ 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 دل تو چاہو دونوں جہاں کی، دل تو چاہو
आपको मेरे साथ कहना है या रसूल अल्लाह, क्या कहना है, कैसे कहना है, कैसे कहना है, अपनी दोनों हाथों बुलंद कर। अभी तक आप लोग खामोशी बैठे हैं, अभी से नहीं होगा, अपनी दोनों हाथों बुलंद करते हो यार, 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 दोनों हाथों बुलंद करते यार, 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 सब लोग, सब लोग, raise your two hands, यार रसूल अल्लाह, और जोर से यार रसूल अल्लाह, हाँ माशाल्लाह, ऐसे मिलके पड़े तो ज्यादा लुफ्त है। मेरी जोली मेरे देंगे सदा टुकड़े मोहब्बत के, मेरी जोली मेरे देंगे सदा टुकड़े मोहब्बत के, असल से असल से गदर टुकड़े मोहब्बत के मोहब्बत के, पुकारो यार रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, पुकारो यार रसूल अल्लाह। आपको मैं क्या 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 दोनों हाथों बुलंद करते हो, है ना, है ना, है ना, दोनों हाथों बुलंद करते हुए। लैंग्वेज की प्रॉब्लम, उर्दू कौन कौन समझते हैं, थोड़ी सी लोग समझते हैं, तो आपको लैंग्वेज में प्रॉब्लम है, नहीं ना, समझ सकते हैं ना। जब भी यार रसूल अल्लाह कहे तब अपनी दोनों हाथों बुलंद करते हुए, ठीक है, दोनों हाथों बुलंद, यार रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, पुकारो यार रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, पुकारो यार रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, पढ़िए क्या
आप ये सोचिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट मदीने से देख रहे हैं माशाल्लाह, ये सोचकर वक्त की कम है, कोशिश कीजिए मिलकर भी। या नबी हसीने करो फरमाना, ए हसने नकिनारा, ए हसने नकिनारा, सरकार की आवे दिलदार की आवे, और ऊंचा बोलो और ऊंचा बोलो, आका की आवे दादा की आवे, मेरा कर बोलो शर्माना छोड़ो, या नबी अपना नाता, आप तो ही
होगे आता गई जिनको सबकी लाज निभाना बोलो ना हसने नकीना सरकार की आम और ऊंचा बोलो और ऊंचा बोलो आका की आम दाता की आम मेरा कर बोलो शर्माना छोड़ो पर देख कह अपने अपने रे गए मत बना साझा देख अपने रे गए मत बनो बेबी मैं साजे वाले मेरा दिल भी चमका दे वाले बोल सुभान अल्लाह अल्लाहु इधर उस्मान इस जगमग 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 तारों में जगमग जगमग तारों में आका में प्यारे आका प्यारे लेने वाला गए आका प्यारे आका प्यारे लेने वाला गए जिंदगी मेरी माथे में चांद मिले के चल दे जिम रिम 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 जिम बारिश मिले आने वाला गए सोच लगे क्योंकि मोहब्बत हमारे बड़े शान बहाने बोलो ना मोहब्बत हमारे बड़े शान बहाने बोलो ना मोहब्बत हमारे बड़े शान बहाने बोलो ना मोहब्बत हमारे बड़े शान वाले अरे लगाते हैं नारा
جگت گنارا ایمان بادی محمد ہمارے بڑے شان والے.